अस्सलाम वालेकुम। आज नवंबर की 10 तारीख और 2020 है। महंगाई पाकिस्तान का एक रोग बन चुकी है। ये जो है महंगाई का भूत, ये दिन ब दिन आवाम के लिए बहुत बायस तकलीफ बनता जा रहा है। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जहां हुकूमत के पास और बहुत से अदारे हैं, वहाँ हुकूमत ने एक टाइगर फोर्स से भी मदद लेने की कोशिश की है। ये लोग बगैर किसी लालच के जज्बा खिदमत के तहत काम करेंगे और टास्क इनको ये दिया गया कि आप दुकानदारों के पास जाएं, उनके रेट लिस्ट है, जो ज़्यादा चार्ज कर रहा है उसकी फ़ोटो खींच के या वीडियो बना के फलां नंबर पे आप सेंड कर दें और उन दुकानदारों के खिलाफ एक्शन होगा। लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू फ्रॉम द वेरी बिगनिंग और आज तक यही है कि ये जो टास्क इनको दिया गया है, ये तो ऐसे ही है कि जैसे आप टाइगर्स को शिकार के लिए जंगल में छोड़ें और कहें कि आप खरगोश और ये छोटे छोटे जो हिरण के बच्चे हैं उनको शिकार करना, किसी बड़े को नहीं पकड़ना। तो फिर सख्ती तो फिर गरीब आवाम की आ गई। ये जो रेडियो वाले हैं, दुकानदार हैं, जिन्हों के कागज़ के ऊपर रेट लिखा होता है, टमाटर इतने, ये गंदम इतनी, चीनी इतने रुपये किलो, इनके पीछे एक और टाइगर चीते छोड़ दिया आपने। वो तो पहली बेचारे तंग है, बिजनेस कम है कोरोना की वजह से, मार्केटें उतनी ज़्यादा अफेक्टिवली सेल नहीं हो रही, लोग बाहर नहीं निकल रहे, तो वो तो बेचारे पहले ही पिछले हुए हालात के, आपने उनके ऊपर भी एक फोर्स छोड़ दी कि जाओ इनको चेक करो। महंगाई ये लोग नहीं कर रहे। ये बात शायद हमारे ना हुक्मरानों के ज़हन में आ रही है, ना वो शायद समझना नहीं चाहते, या आती भी है तो उसके पीछे इतने वो यानी कि बड़े लोग हैं कि जिनको हाथ डालना बहुत मुश्किल है। मैंने पहले भी कहा था कि एक देखिए, एक दुकानदार है, टाइगर वाला जाता है, वो दुकान पे उसने रेट लिखा हुआ है कि मैं 80 रुपये किलो चीनी फरोख्त करूँगा और वो 100 रुपये फरोख्त कर रहा है। टाइगर वाला उसकी फ़ोटो खींच के भेज देगा, मजिस्ट्रेट आएगा, उसे पकड़ लेगा, जुर्माना होगा, जो भी एक्शन उसके खिलाफ होगा। और उससे पूछे तो वो कहेगा जी 80 रुपये किलो तो मुझे यहाँ मिल वाले ने बेची है, मैं कैसे 80 की लेके 80 पे बेच सकता हूँ? मेरे बच्चे हैं, मेरे दुकान का खर्चा, बिजली का बिल है, ये है, मुझे 20 रुपये तो मुनाफा चाहिए। तो अब देखना ये है कि अगर हम उसको 80 की बजाय 60 रुपये किलो दुकान पे चीनी बेच रहे हैं, तो फिर हमारा हक बनता है कि उसकी दुकान पे रेट लिस्ट के मुताबिक उसे कहें कि आप फरोख्त करें। तो ये जो टाइगर फोर्स है, सांप मारने के लिए अगर आप उन्हें कह के दुम पे आप छड़ी मारते हो तो सांप तो नहीं मरेगा, उसके सर पे हिट करना पड़ेगा। ये जो चीज़ें जहाँ से सप्लाई होती है, जिन मिलों से, जिन बड़े बड़े गोदामों से, वहाँ टाइगर फोर्स के लोग गेट पे मौजूद हो, वहाँ रेट चेक करेंगे वो किस रेट पे चीज़ दे रहे हैं। जो हुकूमत ने रेट फिक्स किया है, क्या मार्केट में उसी रेट पे वो चीज़ें सप्लाई कर रहे हैं? फिर तो आप जाए मार्केट में पकड़ लें। लेकिन अगर वो ही हुकूमत का ऑर्डर नहीं मान रहे, तो ये कितनी एक ज़्यादती की बात है कि जो असल मुजरम है, मुलजम नहीं कहूँगा, जो बेच रहा है आप उसको नहीं पकड़ते और जो बेचारा दुकानदार बेच रहा है उसको आप पकड़ लेते। तो ये टाइगर फोर्स से आप ज़रूर काम लें, लेकिन इनका हदफ जो है वो थोड़ा चेंज करें। अगर आप समझते हैं कि हमारी गंदम, चीनी ये बाहर चली जाती है, स्मगल हो जाती है, तो देर आर सम पॉइंट्स जहाँ से ये ट्रक गुजरते हैं, वहाँ पे वो जो लोग हैं हुकूमत के या मुलाजम है सरकारी, उनकी बगैर मिली बात के वो ट्रक वहाँ से नहीं जा सकते। ट्रक कोई फजा में उड़ के तो नहीं जाते, सड़क पे ही जाते हैं। तो वहाँ टाइगर फोर्स को तैनात करें कि अगर जहाँ पे कोई कपड़ा हो रहा है तो हमें फ़ौरन रिपोर्ट करें। अब
یہ جو پوائنٹ ہے بس آپ سمجھتے ہیں کہ جی پنجاب سے سندھ میں چینی کے سٹاک رکھ لیے جاتے ہیں تو دوسرے صوبوں میں یا افغانستان سمگل ہوتے تھے، ایران سمگل ہوتے تھے، تو دیر آر سم پوائنٹس وہاں جہاں سے یہ چیزیں سمگل ہو رہی ہیں وہاں پہ یہ ٹائیگر فورس والے آپ تعینات کریں. آپ جب تک ان بگ بڑے جو ہیں لوگ ان کو ہاتھ نہیں ڈالیں گے جہاں سے یہ مہنگائی سٹارٹ ہوتی ہے اتنی دیر پہ میرے بھائی یہ نیچے جو ہے منڈی میں ایک جو توریاں بیچ رہا ہے، ٹماٹر بیچ رہا ہے، جو گندم بیچ رہا ہے، آٹا بیچ رہا ہے، کوئی فائدہ نہیں وہاں پہ. آپ ان کو تنگ کرنے والی بات ہے یہ چھوٹے غریبوں کو. وہ تو پہلی بیچارے آدم ویسے ہوئے ہیں، ان کو اور زیادہ یہ جا کے سرکاری لوگ تنگ کریں گے. آپ کے پاس طاقت ہے، یو ہیو دا پاور ٹو کنٹرول دا ریٹس فرام دا بگ ٹائکونس. یہ جو لوگ مل اونر ہیں، مل مالکان ہیں، یہ جو دودھ کے بڑے بڑے سپلائی کرتے ہیں ڈبے وغیرہ سب کچھ، وہاں پہ ریٹ چیک کریں، وہاں پہ کنٹرول کریں. اگر اسمگل ہوتا ہے تو دیکھیے وہ اسمگلنگ کی چیز جو ہے وہ پوائنٹ ہے. ان ٹائیگر سے وہاں پہ ڈیوٹی لے، ان غریبوں پہ مت چھوڑے. ان چیتوں کو اگر شکار کے لیے بھیجنا ہے تو وہ بڑے بڑے جو ہیں ان کے پاس بیچیں. ملوں کے دروازے پہ ان کی ڈیوٹی لگائیں، جہاں سے چیزیں سمگل ہوتی ہیں ان پوائنٹس پہ ان کو ہدایت دیں کہ وہاں پہ یہ جا کے اصل حقائق سامنے لائیں کہ کون پیسے لے کے ایک ٹرک کو گزار رہا ہے، کتنے پیسے لے کے ایک ٹرک کو گزار رہا ہے. تو ایک کا فوری طور پہ وہیں پہ ایکشن ہونا چاہیے. وہ جو اگر کوئی وہاں پہ بددیان آفیسر پیسے لے کے سمگل کر رہے چیزیں تو اسی وقت اس کے خلاف ایکشن ہو. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہمارا ملک ہے ہم اس میں چوروں کو پکڑ نہیں سکتے. صرف یہ ہے کہ اگر ہم پکڑنا نہ چاہیں تو دوسری بات ہے. اب دیکھیے یہ جو عوام ہے، اگر ایک مل میں آپ ریٹ فکس کرتے ہیں، وہی میں نے پہلے مثال دی ہے چینی کی کہ آپ 60 روپے کلو آپ سپلائی کریں اور دکاندار کہ 70 روپے بیچے یا 80 روپے بیچے، 20 روپے 10 روپے ٹرانسپورٹیشن ملا کے وہ اپنا منافع رکھے. پھر جائز حق ہے کہ آپ اس کو جا کے چیک کریں. لیکن اگر وہ کہتا ہے، آپ اس کے پاس جاتے ہیں منڈیوں میں تو وہ کہتا ہے کہ مجھے تو پیچھے سے سپلائی یہ 100 روپے ہو رہی ہے، میں 80 روپے کیسے بیچوں. تو ہیئر از دا پوائنٹ کہ وہ 100 روپے کون سپلائی کر رہا ہے، کون دے رہا ہے. اس پوائنٹ پہ تھنک تھاٹ بائی بات ہمیں اس لیول پہ دیکھنا چاہیے کہ سانپ کے سر کو کچلنا چاہیے، تب جا کے یہ مہنگائی دور ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ میری رائے سے متفق ہے تو آپ اس کو شیئر کریں، ڈسکس کریں آپس میں، لائک کریں اور کوشش کریں کہ یہ بات عمران خان صاحب تک یا جو بھی متعلقہ لوگ ہیں ان تک پہنچے تاکہ ان کا پوائنٹ آف ویو چینج ہو سکے کہ ملوں کے دروازے سے چینی نکلتی ہے، کوئی زمین سے نہیں اگتی. وہاں ریٹ فکس کرے، وہاں ریٹ کی سپلائی کرے اور پھر آگے دکان میں جا کے چیک کرے. پھر ٹھیک ہے، آپ پکڑ لیں دکاندار کو، کوئی بات نہیں ایسی. اگر وہ پھر بھی بیچے مہنگی تو پھر وہ ذمہ دار ہے اس بات کا. اسمگلنگ روکنے کے لیے ان ٹائیگرز کو آپ استعمال کریں. یہ بہت اچھی فورس ہے، یہ پاکستان کے لیے ہونی چاہیے. ایسے لوگ جو پاکستان کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں ان کو کام کرنے دیا جائے، لیکن ڈائریکشن صحیح ہو، کسی کو تنگ کرنا نہ منشا ہو. مقصد یہ ہے واقعی مہنگائی پہ کنٹرول کرنا. آج کے لیے اتنا کافی ہے. انشاءاللہ پھر بات ہوگی. شیئر کریں، لائک کریں اور اپنا دھیان رکھیں. انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا. ہم پاکستان کی ترقی کے لیے کوشاں ہے. اللہ پاک ہم سے راضی ہے اور آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. پاکستان زندہ باد. خدا حافظ.